अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स आज के दिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी एक डिक्लाइनिंग नोट शो करते हुए दिखाई दिए। आज के दिन हमने तकरीबन 1000 पॉइंट्स का डिक्लाइन देखा, यानी कि 988 एंड देयर अबाउट पॉइंट्स का डिक्लाइन देखा। यहाँ पे एक चीज़ कहना ज़रूरी है कि 61,500 अबव मार्केट का क्लोजर हुआ, लेकिन थोड़ा सा इस चीज़ को भी देखें कि 48,000 से लेके 67,000 के लेवल को टच करना और फिर थोड़ी सी करेक्शन लेना, इट मींस कि मार्केट में 26,000 27,000 पॉइंट्स के बाद अब करेक्शन आई है। दिस इज़ हेल्दी करेक्शन। अब ये भी कह सकते हैं हम कि ये जो डिप आ रही है या फिर ये जो एक स्पेस जनरेट हो रही है या फिर ये जो इन्वेस्टमेंट के हवाले से जो लोग प्रॉफिट बुक करते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो आप उन इन्वेस्टर्स के लिए भी अब एक स्पेस आ जाती है, उन इन्वेस्टर्स के लिए भी अब जगह बन जाती है जो मार्केट के अंदर न्यू एंट्री लेना चाहते हैं। और साथ साथ अब म्यूचुअल फंड्स की स्टार्टिंग ऑफ द वीक बाइंग सेलिंग देखने में आई थी, अब उनकी भी बाइंग देखने में आएगी कुछ अर्से बाद। और साथ साथ फॉरेनर्स आर नेट बायर्स, बट दे आर नॉट सो मच, हम कह सकते हैं कि उनकी तादाद जो है वो अभी इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं है, अभी वो थोड़ा जस्ट एक इनिशियल बाइंग उनकी देखी में आ रही है। अगर आने वाले दिनों में फॉरेनर्स की बाइंग बढ़ जाती है तो हमारे पास मार्केट के नंबर्स जो अभी हमें दिखाई दे रहे हैं उससे कई ज़्यादा आगे जा सकते हैं। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे ओवरऑल रुपी के हवाले से। रुपी एप्रिसिएशन देखी जा रही है, डॉलर डिप्रिशिएट कर रहा है कंसेक्यूटिव 7 डेज, हमने कल भी देखा था, आज के दिन भी हमने रुपी को थोड़ा सा एप्रिशिएट होता हुआ देखा है। डेली बेसिस पे एप्रिसिएशन होना, सस्टेनेबिलिटी आना कितना ज़्यादा इम्पैक्ट देगा हमारी इकोनॉमी को, आज हम डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम ऑल्टरनेटिव एनर्जी के हवाले से बात करेंगे, क्या रिसोर्सेज हैं, ऑल्टरनेटिव एनर्जी कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी इंडस्ट्रियल ग्रोथ के लिए। इंडस्ट्रियल चैलेंजेस की हम बात करें, सबसे ज़्यादा हमें जो एक एनर्जी के हवाले से जो चैलेंजेस सामने आते हैं वो आज हमें डिस्कस करने की ज़रूरत है। साथ साथ मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के हवाले से बात करेंगे, किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, क्या आउटकम आ रहा है। और अगर हम बात करें एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की, तो अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास कौन कौन सी हैं और आने वाले दिनों में हमें क्या करना चाहिए इन एम्प्लॉयमेंट के जनरेशन के हवाले से, अपॉर्चुनिटीज़ जनरेशन के हवाले से। और साथ साथ एक्सपोर्ट को इंक्रीज़ करना है तो ये हमारे एक मुल्क की सक्सेस के लिए ज़रूरी है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट होना, इंडस्ट्रियल ग्रोथ होना, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन होना और साथ साथ एक्सपोर्ट्स का बढ़ना। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल इस तमाम टॉपिक्स को डिस्कस करने के लिए। जफ़र पराचा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप बिजनेसमैन भी हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं एक्सचेंज कंपनीज ऑफ पाकिस्तान के और इकोनॉमिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं सईद शफीक साहब, आप बिजनेसमैन भी हैं और फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं KCCI के, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का स्टार्ट करते हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का कि आपने ज्वाइन किया। आज के दिन हम एक डिटेल डिस्कस करने वाले हैं इंडस्ट्रियल ग्रोथ के हवाले से, मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के हवाले से। ज़फ़र साहब, आपसे पूछना चाहूँगी, बहुत सारे चैलेंजेस थे और हर इकोनॉमी में होते हैं, ऐसा कोई नहीं कि हमारे पास ये फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, लेकिन हम थोड़ा सा एक पेशेंस लेस हो जाते हैं या इम्पेशेंट हो जाते हैं, जल्दी हमें रिजल्ट्स चाहिए, जल्दी हम चाहते हैं कि हमारे ट्रिकल डाउन इफेक्ट आ जाए, क्यों नहीं आया। दूसरा ये कि हमारे जो अभी नंबर्स हैं, अगर थोड़ा सा फैक्ट्स पे भी बात करें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के हवाले से, तो अभी क्या दिखाई दे रहा है आपको एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव में, विजन? अस्सलाम वालेकुम जनाब। देखिए, मुझे ब्रॉड प्रॉस्पेक्टस के अंदर ओवरऑल बहुत पॉजिटिव चीज़ें नज़र आ रही हैं और जो इस वक्त रिजल्ट्स आ रहे हैं या जो हमारी नंबर्स आ रहे हैं वो काफ़ी पॉजिटिव हैं। जैसे आपने स्टॉक का जिक्र किया, ये जो इतना जाने के बाद जो थोड़ी सी करेक्शन आई है, इसमें अगर हम ये देखें कि एक तो दिसंबर एंड है, क्लोजिंग है, तो बैंकों से सेटलमेंट होती है, प्रेशर होता है बैंकों के साथ, और जो कमिटमेंट्स होती हैं उसका प्रेशर होता है, और प्रॉफिट टेकिंग की बात भी है। और अगर हम देखें इंटरनेशनली तकरीबन 5-6 रोज़ से दुनिया बंद हो चुकी है ड्यू टू क्रिसमस हॉलीडेज़, न्यू ईयर हॉलीडेज़ और जो एनुअल लीव्स होती हैं लोगों की। तो ये एक हमेशा से रहा है कि इस आखिरी 15 दिन में दिसंबर में लोगों की दिलचस्पी कम हो जाती है। तो मैं ये समझता हूँ स्टॉक बहुत पॉजिटिव रहेगा जैसे आपने फरमाया। उसके अलावा जो बात है कि डॉलर के रेट की, वो हमने दिसंबर में देखा 2 से 3 रुपए का कमी हुई और आने वाले दिनों में मज़ीद कमी लगती है। आपने जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात की, अब आपका 3 महीने के बाद जो आपका जो करंट अकाउंट का खसारा है वो सरप्लस में गया है 3 माह के बाद, तो ये भी एक पॉजिटिव बात है। राइट। अब रह गई एक्सपोर्ट की बात और इंडस्ट्री की। ठीक है, थोड़ा सा बहुत हमको इस वक्त मुश्किलात पेश है ड्यू टू कॉस्ट ऑफ डूइंग एनर्जी। बिजनेस।
الیکٹریسٹی ہے یا گیس ہے وہ تھوڑی مہنگی ہو گئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ان کو ایکسپورٹر کو اگر ہم کمپنسیٹ کرتے ہیں تو جو ہماری کرنسی کی پرائز ہے وہ پورے خطے میں اتنی کم نہیں ہے جتنی ہمارے یہاں ہے، تو اس طرح وہ کمپنسیٹ ہو جاتے ہیں اور ان کے لیے ہی ڈالر کو روکا گیا ہے۔ اگر ان کو اگر ایکسپورٹرز کا خیال نہ ہو حکومت کو تو یہ 250-60 پہ آنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، تو ان کو سپورٹ دینے کے لیے بھی کئی دفعہ گورنمنٹ اس کو ڈالر کو روک کے رکھتی ہے۔ اگر کبھی زیادہ ایکسس ہو جاتا ہے تو انٹر بینک کے اندر تو پھر خریدنے بھی نکل آتے ہیں جس کو انٹرونشن کہا جاتا ہے، جی تو اس طرح ان کو کاسٹ جو ہے ان کی کافی زیادہ کمپنسیٹ ہو جاتی ہے۔ اب بات آ گئی انڈسٹری کی، تو انڈسٹری ہمارے یہاں اگر آپ دیکھیں آپ کا ایل ایس ایم بڑا ہے اور آپ کی ایکسپورٹ بھی بڑی ہے، اور ریمیٹنس جو گرے مارکیٹ میں چلی گئی تھی وہ بھی واپس آئی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی جو مینوفیکچرنگ کا جو سیکٹر بڑا ہے، جو اسٹاک ایکسچینج جو بڑا ہے، وہ صرف اور صرف انڈسٹری کے ریزلٹس کی وجہ سے بڑا ہے، یہ کوئی ببل نہیں ہے یا کوئی آرٹیفیشل نہیں ہے۔ رائٹ تو رائٹ ظاہر ہے مینوفیکچرنگ میں اضافہ ہوا ہے، انڈسٹری میں اضافہ ہوا ہے۔ اب مزید جو بات ہے ایکسپورٹ کرنے کی، تو ہمارے یہاں تھوڑا سا یہ مسئلہ ہے اوور آل ایک بزنس مین کو کہ ان کو ہر وقت کوئی نہ کوئی سپورٹ چاہیے، کوئی نہ کوئی انسینٹیو چاہیے۔ ہم لوگوں کو ایک عادت ہو گئی ہے، جیسا آپ نے فرمایا نا کہ ہم جلدی گھبرا جاتے ہیں، جذباتی لوگ ہیں جو جلدی خوش ہو جاتے ہیں، تو اب ہم کو اوپن کمپٹیشن میں آنا پڑے گا۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو لوکل انڈسٹری کو جو لوکل مارکیٹ مل رہی ہے ڈیو ٹو جو ہماری جو ڈرائیو چل رہی ہے اسمگلنگ کے خلاف، اور امپورٹ بیسڈ جو منی لانڈرنگ ہے یا امپورٹ بیسڈ جو اسمگلنگ ہے، دیکھیے یہ بہت بڑی سپورٹ ہے لوکل انڈسٹری کو کہ جو آئے دن جو ایف بی آر کام کر رہا ہے، تو ہماری دنیا کی 5ویں بڑی مارکیٹ ہے پاکستان، تو اگر وہ تھوڑی سی توجہ اپنی کوالٹی کے اوپر اور اپنی پرائس پہ دے دیں تو ایکسپورٹ جتنی ہی بڑی مارکیٹ ہے یہ، دیکھیے آپ کا ہماری ٹوٹل لوکل ایکسپورٹ مارکیٹ 27-28 بلین ہے جی اور امپورٹ آپ کی تقریباً 60-70 بلین ہے، تو اگر آپ آدھی توجہ بھی ہمارا انڈسٹریز دے دے اس چیز پہ، اپنی چیز کو برانڈ نہیں بنا پایا، کوالٹی نہیں بنا پایا، اسی لیے لوگ سب سے جو ہلکا ملک ہے مینوفیکچرر جو ہے چائنا، اس کو ہم پاکستان کے اوپر پریفر کرتے ہیں پبلک۔ تو اگر یہ اپنی کوالٹی ٹھیک کریں اور اپنی پرائس ٹھیک کریں، دیکھیے بہت سی کمپنیز ہیں ابھی جن کو موقع ملا ہے، انہوں نے اپنی پرائزز بڑھا دی ہیں اور کوالٹی خراب کر دی ہے۔ تو اگر ہم ایکسپورٹ کے ساتھ ساتھ لوکل مارکیٹ کو بھی توجہ دیں گے تو ہماری بہت بڑی مارکیٹ ہے بہت ہماری بڑی مارکیٹ ہے، دنیا کی 5ویں بڑی مارکیٹ ہے، اور ایک طرح کی یہ را پڑی ہے، ورجن ہے بالکل، جس میں بے تحاشا مواقع ہیں، اور پبلک پلس حکومت خاص طور پہ جو آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ فل سپورٹ کر رہی ہے آپ کو ہر فیلڈ میں، چاہے ٹائر ہو، بیٹری ہو، کپڑا ہو۔ ایک وقت تھا کپڑا یہاں سے امپورٹ ہوتا تھا، ایکسپورٹ ہوتا تھا، اب امپورٹ ہو رہا ہے، ٹائرز ہر چیز ہم ایکسپورٹ کرتے تھے، تو اب ہم امپورٹ کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے لوکل جو مینوفیکچر ہے، انڈسٹریلسٹ ہے، رائٹ اس کی توجہ کم ہے۔ بہت سارے کوشچنس ریز کیے ہیں ظفر صاحب نے، لیکن میں ایک کوشچن جو سب سے لاسٹ پوائنٹ ہے میں اسی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا وجہ تھی پہلے ہم تمام چیزیں ایکسپورٹ کیا کرتے تھے، اب ہمیں وہ امپورٹ کرنا پڑتے ہیں؟ کیا صرف ریزن ہماری پاپولیشن انکریز ہونے کا ہے کہ ہماری گروتھ اور ہماری جو ایک ایبلٹیز ہیں، کیپیبلٹیز ہیں، وہ سب کی سب اسی میں ہی یوٹیلائز ہو جاتی ہیں کیونکہ ہماری پاپولیشن بہت بڑی ہے، گروتھ بھی پتہ نہیں چلتی کیونکہ پاپولیشن بہت بڑی ہے؟ ریزنز کیا ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ انہوں نے بہت ساری چیزیں ریز کی کہ ہمیں تھوڑا سا کام کرنا پڑے گا، ہم نے کمپنسیٹ کیا ڈالر کی جو ڈیپریسیشن ہوئی، روپی کی اپریسیشن ہوئی، اور ایکسپورٹرز کو کتنا فائدہ ہوا اس سے اور کیا وجہ، یہ تمام چیزیں جو میں پوچھنا چاہ رہی ہوں، سوال آپ سمجھ رہے ہیں، اس کا آنسر دیجیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، پی ٹی وی کا شکریہ، آپ کا شکریہ، آپ اپنے پروگرام میں مدعو کرتے ہیں۔ میں جو سوال تھا ان کا جو آپ نے ابھی ایکسپلین کیا، دیکھیں آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اصل میں سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ ہم چائنا سے کوئی چیز اگر امپورٹ کرتے ہیں اور اس پہ ڈیوٹی بھی دیتے ہیں، ٹیکسز بھی دیتے ہیں، اس پہ فریٹ بھی ہم پے کرتے ہیں وہاں سے یہاں تک کا، اور اپنا مارجن آف پروفٹ بھی اس پہ ڈالتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ بھئی اگر صورتحال ایسی ہے کہ وہی چیز لوکلی مینوفیکچر ہو رہی ہے تو وہ ایز کمپیئر ٹو امپورٹڈ مٹیریل یا امپورٹڈ پروڈکٹ
آپ وہ چائنا سے مگر آپ کی جو کاسٹ ہے وہ اس سے زیادہ آ رہی ہے، تو آپ فیزیبل نہیں ہوتے. لہٰذا ہوتا کیا ہے کہ آپ اس کو مارکیٹ میں وہ سروائیو نہیں کر پاتا. میں اگر کسی چیز کو ظفر صاحب نے مینوفیکچر کہا کہ کرتا ہوں، آپ تھوڑی کوالٹی اور تھوڑا سا پرائس پہ کام کر لیں، تو پرائس پہ کیسے کام کریں گے؟ نہیں دیکھیں، کوالٹی اور پرائس پر کوئی اپنی جیب سے تو لے کے نہیں کرے گا نا. ہم ظاہری بات ہے بزنس کرنے بیٹھے ہیں نا، کوئی فلاحی ادارہ تو نہیں چلائیں گے نا. تو معذرت کے ساتھ وہ بات ان کی اپنی جگہ جس پرسپشن میں انہوں نے کہی وہ بالکل صحیح ہے وہ بات. مگر آپ یہ میں شاید اس کی مثال ایسے دیتا ہوں کہ ہمارے کچھ بچے تھے، ہم وہ یہ اپنی انوویشنز اور کریشنز کے ساتھ یونیورسٹی کے بچے تھے، ان کو ہم نے مدعو کیا تھا. تو آئے تھے، ایک پروڈکٹ انہوں نے سامنے رکھی، انہوں نے کہا جی ہم نے خود بنائی ہے یہاں پہ. بہت اچھے جی آپ نے بنائی ہے، ویری گڈ. بیٹا اس کی کاسٹ کتنی آئی ہے آپ ذرا بتائیں گے؟ انہوں نے جو بتایا کاسٹ، میں نے کہا آپ نے مارکیٹ میں پتہ کیا کہ ادر کنٹریز سے یہ امپورٹ جو یہ آ رہی ہے یہی چیز جو آپ نے بنائی ہے اس کی مارکیٹ میں پرائس کیا ہے؟ ہاف پرائس میں تو یہ آلریڈی اویلیبل ہے. ہاں، تو پھر میں نے ان کو کہا، میں نے کہا نہیں آپ اس میں کوشش یہ کریں، آپ کا یہ جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے یہ زیادہ ہے. بھلے آپ نے بنا لیا مگر آپ سکسیزفل اس میں اس لیے نہیں ہوں گے کہ آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ ہے. آپ اس کو کیسے ریڈیوس کر سکتے ہیں اس پہ بھی کام کریں ساتھ ساتھ. صرف مینوفیکچر کرنا کوئی کمال نہیں ہے، اس کی دوسری چیزیں جو ہیں ان سب کو بھی، ان سارے فیکٹرز کو سامنے رکھ کے آپ نے اس کو چلنا ہوتا ہے لے کے. اب دوسرا سوال کیا تھا آپ یا کا؟ تو لوکل کرنسی، لوکل جو ہماری پروڈکٹس ہیں ان کو پھر انکریج کرنے کے لیے وہ امپورٹ پہ پابندی دیکھیں ہو آج تاکہ پھر وہ ہم چیزیں. چائنا کی مثال دیتے ہیں نا. چائنا آج جس مقام پر پہنچا ہے وہ ایک دن میں نہیں پہنچا ہے. وہ ان کا اسٹائل تھوڑا سا مختلف ہے. وہ والیوم بیس بزنس کرتے ہیں. ان کا مارجن آف پروفٹ بہت لو ہوتا ہے اور کوانٹٹی بہت زیادہ بڑی ہوتی ہے. اور بہت ایک لانگ ٹرم پلاننگ، بہت ایک وہ لانگ بڑے ٹرم بڑے اس سے ویژن کے چلتے ہیں ساتھ. ٹیکنیک کے ساتھ، اور اس حساب سے وہ ویزیبل ہیں، پروفیٹیبل ہیں. دوسرا سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا روپی کے حوالے سے، روپی اپریسیشن جو ڈالر کے اگینسٹ ہو رہی ہے اس سے ایکسپورٹرز کو کتنا ایک امپیکٹ ہوگا؟ دیکھیں میں بڑے غور سے سن رہا تھا پرائز صاحب کی بات، اور میرے بڑے اچھے مراسم بھی ہیں ان کے ساتھ، اور میں ان کی صحبت میں بھی کافی اٹھتا بیٹھتا ہوں. تو مگر ایک بات سے تھوڑا سا میں ڈس ایگری کر رہا تھا، وہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ شاید گورنمنٹ کا انٹرفیئرنس ہے، یا ہو سکتا ہے کہ ڈالر 250-60 پہ آ جائے. ابھی شاید اس کو وہ شکل یا اس کی وہ جو ریئل پکچر ہے اس کی وہ نہیں آ رہی ہے سامنے. مگر جہاں تک میں نے سنا اور جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے وہ یہ ہے کہ اب گورنمنٹ کوئی انٹرفیئرنس کر نہیں سکتی ان چیزوں میں. اسٹیٹ بینک کلی مختار ہے اس چیز کے اوپر. آپ نے پتہ ہے پارلیمنٹ میں ایک قانون بھی اور آئین سازی بھی ہو چکی ہے اس کے اوپر، اور ہم اس میں کوئی ایز حکومت یا ایز گورنمنٹ ہم اس میں اب کوئی مداخلت کر نہیں سکتے. تو اس پہ بڑا کرٹیسزم بھی چلیں ہوا اس تھا کا بیچ میں. جواب وہ خود ہی ٹھیک ہے دے لیں نا، گے. ظفر صاحب دے دیں گے زیادہ بہتر انداز میں. میں اپنی نالج کے حساب سے بات کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. دوسری جو بات ہے صورتحال ہے، دیکھیں یہ اچھی خبر تھی جو انہوں نے دی تھی کہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ اس وقت پروفٹ میں، آپ مطلب پلس سائڈ پر آپ چلے گئے ہیں، سرپلس آ گیا ہے. سرپلس ہو گیا ہے. اور آئندہ آنے والے وقت میں کیونکہ ہم منتھ ٹو منتھ کیلکولیٹ کر رہے ہیں اس میں، تو ایک آدھ 2 مہینے تو ضرور ہو سکتا ہے وہ. اور اس میں بہت بڑا ایک فیکٹر جو ہے وہ یہ ہے کہ جو گرے سائڈ پہ جا رہا تھا ہمارا اوورسیز پاکستانی اس کی ریمیٹنسز جو تھیں وہ گرے چینل یوز ہو رہا تھا اور اس کے ذریعے آ رہی تھی. تو اب وہ اس چینل پہ فوکس کیا گیا، ان کے لوکل جو ذرائع تھے ان پر قابو کیا گیا. انٹرنیشنل پہ تو ہمارا کنٹرول نہیں ہے. تو یہاں ہونے کی وجہ سے یہ ہوا کہ آپ کے وہ جو پراپر بینکنگ چینل تھے وہ ان کا یوٹیلائزیشن بڑھ گیا. اس وجہ سے آپ کی وہ آمدنی جو ہے وہ بھی بڑھنا شروع ہوئی. اور ہم بھی اس پر بہت عرصے سے یہ بات کہتے تھے کہ بھئی اس پر آپ فوکس کریں. تو مجھے شاید یاد ہے کیونکہ میں نے 3 سال سعودی عرب میں بھی گزارے ہیں، تو میں نے وہاں ان چیزوں کو بڑے غور سے دیکھا ہے. اور جب میں آ کے یہاں یہ بات کرتا تھا کہ اگر آپ کوئی انسینٹیوز دیں، کوئی بینیفٹ دیں ان کو، تو یقیناً ان کا رجحان جو ہے نا وہ اس طرف ہوگا. کیونکہ موسٹلی آپ کے جو گلف میں سب سے زیادہ ریمیٹنس آپ کی گلف ایریا سے آتی ہے. گلف اس میں سعودی عرب ہے، دبئی ہے، بحرین ہے، کویت ہے، یہی کنٹریز ہیں زیادہ جہاں پاکستانی ہیں. اور سعودی عرب میں تو صرف 40 لاکھ 4 ملین سے زیادہ پاکستانی سعودی عرب میں. اس میں زیادہ تر جو کلاس ہے نا وہ آپ کی لیبر کلاس ہے، جس کو اس چیز کی امپورٹنس کا پتہ نہیں ہے اتنا زیادہ. تو ہم لیکن اس کو سر بار فار یور بار کائنڈ انفارمیشن، اب ریمیٹنسز بھی بڑھ رہے ہیں. اب اوورسیز پاکستانیز کے لیے ان کی ایجوکیشنل سرٹیفکیشن پہ بھی کام ہو رہا ہے. بہت اچھا اور ہے. ابھی پاسٹ میں ہی جسٹ 3 days بیفور پرائم منسٹر صاحب نے ایک ووکیشنل سینٹر کا بھی افتتاح کیا ہے بلوچستان میں، جو کہ جس سے تمام یوتھ اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے وہ اس سے مستفید ہوں گے. ان کی کریئر کاؤنسلنگ ہوگی، ان کو یہ پتہ چلے گا کہ کس فیلڈ میں جانا ہے، اور آئی ٹی کے حوالے سے بڑے بینیفٹس ہوں گے. میں ظفر صاحب سے 1-2 منٹ ایڈ کر دوں اس میں. آپ نے جو گفتگو فرمائی ہے بہت اچھی ہے، اور ہم نے بہت کافی اس موضوع پہ آپ کے پروگراموں میں بات کی ہے، یوتھ کے حوالے سے تو خاص طور پہ.
ایک چیز جو میں اور پروپوزل دینا چاہتا ہوں وہ یہ تھا کہ آپ کی بیک بون ہوتے ہیں آپ کے کمرشل بینکس جو ٹریڈ میں اپنا رول پلے کرتے ہیں امپورٹ میں ایکسپورٹ میں. رائٹ. اچھا بہت سارے انسینٹیو گورنمنٹ آپ نے دیکھا ہوگا بجٹ اسپیچز میں یا بجٹ میں ایسے انسینٹیوز ملتے ہیں ایکسپورٹرز کے لیے جو عام آدمی تک نہیں پہنچ پاتے یا ان کو اندازہ نہیں ہوتا کہ ان کے لیے کیا ہے. مثال کے طور پہ میں الٹریٹ ہوں یا اتنا زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوں, کوئی پروڈکٹ بنا رہا ہوں اسے ایکسپورٹ کرنا چاہتا ہوں تو مجھے ایکسپورٹ کے قوانین کا اور وہ انسینٹیو جو گورنمنٹ کی طرف سے مجھے مل سکتے ہیں ان کے بارے میں مجھے آگاہی نہیں ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ میں اپنی روایتی طریقے پر چلا جا رہا ہوں اور اس سے یہ ہوگا کہ جو ملک کو ضرورت ہے جو ہمیں ضرورت ہے جو جس انداز میں اسے ایکسپورٹ کرنے کی وہ ہم نہیں کر پاتے. تو میں کمرشل بینک کا ذکر اس لیے کرنا تھا کہ وہاں ایسے ڈیسکس ہونے چاہیے ان کی خاص جو بڑی برانچز ہیں مین برانچز ہیں جہاں وہ ان کے کسٹمرز کو اپنے اویئرنیس دیں اس حوالے سے کہ بھئی یہ لون جو ہے گورنمنٹ آفر کر رہی ہے. جیسے ہم اگر ڈسکاؤنٹ ریٹ آج کا دیکھیں تو 22, 23, 24% پہ جا رہا ہے پلس کائبور آپ ایڈ کر دیں تو وہ کیا ہو جائے گا, تو وہ تو آلموسٹ سمجھ لیں کہ وہ اس وقت ہمارے لیے تو آؤٹ آف کوشچن ہے کہ ہم اس پرائس پر جو ہے نا کچھ کر سکیں. تو اس طرح گورنمنٹ ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے جو انسینٹیوز دیتی ہے اس کے بارے میں ایک عام آدمی یا جو ایس ایم ایز ہیں ان تک وہ انفارمیشن کا پاس ہونا, ان کو گائیڈ کرنا, ان کو سمجھانا, ان کو ہونا بتانا, چاہیے اس کے لیے اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے. رائٹ. ظفر صاحب ایک تو یہ جو انہوں نے تھوڑا سا جس بات سے ایک اگری نہیں کیا, میں ڈس اگری کیا, اس کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں. دوسرا یہ کہ ایکسپورٹ کے حوالے سے ایکسپورٹ پالیسی ہونی چاہیے, ایکسپورٹ کے اوپر کام کرنا ضروری ہے. ایکسپورٹس کے حوالے سے انہوں نے کہا جو ان کی ایک رائے ہے پروپوزلز ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن واقعی ایکسپورٹس کے اوپر ہمیں ڈیفینیٹلی اور ایک بہت زیادہ کین ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ابھی ہمارے پاس جو پوزیشن ہے جو انرجی کے پرووائڈ ہونے کی پوائنٹ آف ویو ہے یا پھر جو ہمارے پاس گیس کے حوالے سے ایشوز ہے سارٹ آؤٹ ہو سکتے ہیں, اور نیئر ٹرم میں آپ میکروز کو کہاں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جو سعید صاحب نے فرمایا ان کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہیلپ ڈیسک ہونے چاہیے بینکس کے اندر, لیکن ہم نے ایک ادارہ بنایا ہوا ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہم نے پہلے ایکسپورٹ پروسیسنگ زون ایکسپورٹ پروموشن بیورو کے نام سے تھا تو وہ اس لیے اس کے سینٹرز ہر شہر میں ہیں, لیکن ایکسپورٹرز کو ہم جتنا فیسیلیٹیٹ کریں اتنا ہی کم ہے, یعنی کہ جائز طریقے سے. اور اب جو بات ہے کہ جو ایس ایم ایز ہیں واقعی ان کو نہیں معلوم, جو ہمارے بڑے کاروباری لوگ ہیں بڑے ایکسپورٹرز ہیں وہ ناجائز بھی انسینٹیو ان کا لے جاتے ہیں. جیسے کہ ہم نے پچھلی گورنمنٹ میں دیکھا کہ $3 بلین کے ان کو قرضے ملے چند خاندانوں کو زیرو ریٹ پہ. وہ اس لیے دیے گئے تھے کہ وہ اپنی جو مینوفیکچرنگ کی جو اسکل ہے وہ بڑھائیں, اپنا سائز بڑھائیں, اور وہ صرف اور صرف جا کے پراپرٹی میں لگا. رائٹ. اچھا اب دوسری بات رہ گئی ایکسپورٹ کی جو پالیسی ہے. میں آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ایک تو ہم لوگوں کو اپنے رائٹس یاد ہیں, ڈیوٹیز یاد نہیں ہیں, اور جو ہم سبسڈیز دیتے ہیں اس وقت تقریباً $18 بلین کی سبسڈی دیتے ہیں ایلیٹ کلاس کو. اس میں سب چیزیں شامل ہیں آپ کی ایکسپورٹر کو اس کو. تو اب ایکسپورٹر کی جو پالیسی ہونی چاہیے وہ یہ ہونی چاہیے ایٹ دا اینڈ آپ اس کو سبسڈی دیں, پہلے ساری سبسڈیز ختم کر دیں جب وہ ریمیٹنس لے کے آئے. جو سعید صاحب نے فرمایا ان کی بات کا بھی میں اس میں ایڈ کر رہا ہوں کہ وہ جو ایس ایم ای والا ہے وہ بھی اپنے آپ کمپنسیٹ ہو جائے گا جب اس کی ریمیٹنس آئے گی. اس وقت ہم ایکسپورٹر کو 30 سے 35% مختلف چیزوں میں سبسڈیز دے رہے ہیں ملا کے, اگر ہم کلب کرتے ہیں اس کو. تو سب سے آسان طریقہ ہے کیونکہ پاکستان میں ہر چیز کا مس یوز ہوتا ہے. ایون دین اب ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے کہ ہم نے جو پالیسیز بناتے ہیں اس میں ہم اپنا ذاتی فائدہ وہ لوگ پہلے رکھتے ہیں. یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے. تو ہم کو چاہیے آسان چیزوں پہ جائیں تاکہ جو الٹریٹ لوگ ہیں جو سادہ لوگ ہیں وہ بھی اس کو حل کر سکیں. ریمیٹنس آئے اور اس کو آپ 30% یا 25% ڈائریکٹ ریبیٹ دے دیں. کیوں ابھی کیا ہو رہا ہے کہ ایک جو 2 فیکٹری والے اگر ایکسپورٹ کر رہے ہیں اور اس کا جو فائدہ لے رہے ہیں وہ 10 لوگ لے رہے ہیں کہ جی میں بھی ایکسپورٹ کر رہا ہوں. کس پہ؟ جیسے انہوں نے فرمایا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں. وہ جو آپ سمجھتے ہیں سستی سب کے بجلی ساتھ پیرالل ایک پالیسی ہو جو کہ کنسسٹنٹ بھی ہو اور سب کو پیرالل ملے, ایسا نہیں ہو کہ کوئی زیادہ فائدہ لے لے کوئی کم فائدہ لے لے. کیونکہ چھوٹے لوگ عموماً واقعی نہیں پہنچ پاتے, ان کا وہ سائز نہیں ہوتا اور ان کی وہ اپروچ نہیں ہوتی. ظفر صاحب میں یہاں آپ کو پاز کروں گی. ہمارے ساتھ اوور کال ملک ارشد صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. آپ چیئرمین ہیں ڈبلیو گروپ آف کمپنیز کے, بزنس مین بھی, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر, ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام. تھینک یو میم.
मलिक साहब, सबसे पहले ये बताइए कि इकोनॉमिक सिनेरियो कैसे देखते हैं, खास कर जब हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की इकोनॉमिक ग्रोथ की, और साथ साथ जब एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की बात हो रही है, तो क्या दिखाई दे रहा है आपको? अभी जो इक़दामात किए गए, खासकर SIFC के बाद काफ़ी चीज़ें हैं जो अब थोड़ा सा एक्टिविटी तेज़ हो गई है, स्पीडी हो गई है, कैसे देखते हैं? मैडम बहुत शुक्रिया, आपने बड़े अहम प्रोग्राम में मुझे शामिल किया है। और इस वक्त जो हमारे मुल्क की हालात हैं, जो इकोनॉमिक सिचुएशन है हमारे मुल्क की, उसमें SIFC का रोल मैं समझता हूँ कि बड़ा पॉजिटिव है। और वो जिस तरह चीज़ें लेके चल रहे हैं, वन डे वन विंडो ऑपरेशन के ऊपर चीज़ें लेके जा रहे हैं। अभी जो मेरे दोस्त बात कर रहे थे एक्सपोर्ट की, स्मॉल इंडस्ट्री की, और जो रेमिटेंस अगेंस्ट एक्सपोर्ट है उसकी बात कर रहे हैं। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की इकानमी हो या पूरी दुनिया में किसी मुल्क की भी इकानमी, अगर हम लफ्ज़ इकानमी को प्रॉपर आम बंदे को समझाने के लिए समझाएं भी उसको, तो इकानमी जो है ये असल में एक हमारी जो मार्केट प्लेस है उसमें एक्सचेंज ऑफ प्रोडक्ट्स है। पहले ये जब शुरू हुई तो पूरी दुनिया में ये बार्टर सिस्टम था, एप्पल के बदले बनाना, बनाना के बदले कोई और कोई ना कोई चीज़ होती। फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम जब आपकी करेंसी डेवलप हुई, उसके बाद एक्सचेंज विद करेंसी आ गया। तो पूरी दुनिया में सिर्फ वो मुल्क, वो इकोनॉमीज ग्रो कर रही हैं जो अपनी इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर फोकस करके वो प्रोडक्ट R&D करके वो प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हैं जो दुनिया में जिसकी जरूरत है। जिनके पास वो प्रोडक्ट आ गया, पूरी दुनिया में वो एक्सपोर्ट भी कर लेंगे, अपनी इंपोर्ट का सब्स्टिट्यूट भी डेवलप कर लेंगे। अगर हम R&D ऐसी नहीं करेंगे जो पूरी दुनिया की जरूरत है, तो हम बहुत पीछे रह जाएंगे। मैं समझता हूँ इस वक्त इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान जो हमारे जिनके साथ हम भी आज़ाद हुए, वो भी कटे हम, बल्कि बांग्लादेश तो हमसे कई साल बाद हमसे ही आज़ाद हुआ। तो मैं समझता हूँ वो 72 बिलियन का टारगेट करके बैठ के अगले साल का $1 बिलियन का, और जो इंडिया है उसकी एक्सपोर्ट जो है इस वक्त जो है वो 759 अराउंड $800 बिलियन वो टारगेट करके बैठ गए। और हमारी जो एक्सपोर्ट है वो है $39.6 बिलियन की टोटल। तो हम क्या कर रहे हैं? हमें वो चीज करने की जरूरत है। मैं कहता हूँ इसमें कोई बड़ी साइंस है ही नहीं। अब जैसे पूरी दुनिया के बड़े मुल्क जैसे कोशिश करते हैं ना कि छोटे मुल्क तरक्की ना करें, ऐसे WTO को जैसे ये सिस्टम है, ये भी बड़ी इंडस्ट्री चाहती है कि छोटी तरक्की ना करे। हम अगर कोई नया प्रोडक्ट बना लें, हम पेटेंट उसको रजिस्टर करा लें, तो पूरे 20 साल पे और हमारा कंपेटिटर ना हो। मैं कहता हूँ ये कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन जो मुल्क डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो असल में उनको कंट्रोल करना चाह रहे हैं। अभी पूरी दुनिया की इकोनॉमी को जो कंट्रोल करना चाह रही है वो बड़ी इंडस्ट्री है। मुल्कों की बात अब पीछे रह गई है, अब इंडस्ट्री के ऊपर बात आ रही है। अगर आप अमेरिका की बात करें तो अमेरिका की इकोनॉमी को 2 इंडस्ट्री कंट्रोल कर रही है, एक फार्मास्यूटिकल है, एक डिफेंस है। वो आपसे बेडशीट तो लेते सर, हैं, IT सेक्टर भी अब तो आगे बढ़ रहा है। इस मंथ ऑन मंथ बेसिस पे ही इतने अच्छे रिजल्ट्स आए हैं सर। के बगैर तो आप तरक्की कर ही नहीं सकते ना। ये तीन इंडस्ट्रीज आ गई। तो और सर टेक्सटाइल भी है, फिर हमारे पास राइस भी है। इस बार तो उन्होंने अच्छे टारगेट सेट किए हैं। उसके ऊपर आने लगा हूँ, मैं ऊपर उसके आने लगा हूँ। देखिए वो वैल्यू एडिशन कर रहे हैं जिनके अंदर बहुत बड़ा मार्जिन है। हमसे वो चावल भी ले लें, गंदम भी ले लें, आटा भी ले लें, हमसे ये सारी चीजें ले लें। टेक्सटाइल की पूरी दुनिया की इंडस्ट्री, मैडम आपके इंफॉर्मेशन के लिए बताऊं, सिर्फ $900 बिलियन की इंडस्ट्री है। इससे डबल बड़ी इंडस्ट्री तो आपकी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री $1600 बिलियन की इंडस्ट्री है। और आपकी फार्मास्यूटिकल में आपका जो इकोनॉमिक शेयर है आपकी इसमें एक्सपोर्ट में, वो सिर्फ और सिर्फ $339 मिलियन का है। मतलब हम अगर इसका ही अगर अफ्रीका को ले लें, और फार्मास्यूटिकल पाकिस्तान की तीसरी बड़ी इंडस्ट्री है, बल्कि अभी दूसरी बड़ी इंडस्ट्री हो गया टेक्सटाइल के पास। तो जितना सब्सिडाइज करके हम टेक्सटाइल को ऊपर लेके जा रहे हैं, अगर हम फार्मास्यूटिकल के ऊपर भी फोकस करें और यहाँ भी अगर हमें एक्सपोर्ट के ऊपर जाना है, तो हमें 750 फार्मास्यूटिकल के एक्टिव यूनिट्स हैं जिनके ऊपर बिलियंस ऑफ डॉलर लगे हुए हैं। हमने सिर्फ उनको रास्ता देना है। हम इस इंडस्ट्री को, अगर इस इंडस्ट्री को फोकस करें, बाकी हमारी टेक्सटाइल की इंडस्ट्री को फोकस करें, हम सर्विसेज को फोकस करें, हम राइस की एक्सपोर्ट को। दिस इज द पर्पस अर्शद साहब, इसीलिए तो SIFC बनाई गई ताकि वो सेक्टर्स जो कि
फोकस नहीं था या फिर जिनमें इश्यूज थे या बहुत डिले हो जाते थे उनके अप्रूवल्स के हवाले से, मैडम मैं एक इस सच्ची चीज बात को फोकस बताऊं, किया गया? अगर आप सिर्फ इंतहाई सक्सेसफुल इंडस्ट्रियलिस्ट को लेके ये समझे कि हम एक्सपोर्ट को, या जो पहले एक्सपोर्ट जो है बहुत बहुत बड़ी अपनी कर रहा है, अपनी एक फैक्ट्री की कर रहा है, तो वो अगर आप कहें कि जी एक्सपोर्ट का हेड को लगा के पाकिस्तान की इंडस्ट्री को आप ग्रो करवा लेंगे किसी भी इंडस्ट्री को, तो ये सबसे बड़ा फेक डिसीजन होगा। उसकी वजह ये है कि वो इंडस्ट्रियलिस्ट बाकी इंडस्ट्री का तो कंपेटिटर होता है, वो कभी भी नहीं चाहता कि मैं अगर 1 बिलियन की $500 मिलियन की एक्सपोर्ट कर रहा हूँ तो मेरे बाकी कंपेटिटर को भी मैं रास्ता भी दे दूं और उनको कस्टमर भी बता दूं। राइट। वो कोशिश करता है कि बाकी लोगों के लिए कोई ऐसे बल्कि इकदाम किए जाए कि मुझे तो रास्ता मिल जाए, दूसरे को ना मिले। मलिक साहब मैं यहाँ आपको पॉज करूंगी, मैं सईद साहब से सवाल पूछना चाहती हूँ। सईद साहब कंपेटिटिव, जी जफर साहब प्लीज। मेरे भाई ने जो बात की एक्सपोर्ट की, ये अभी रिपोर्ट आई है जो पाकिस्तान की जो फूड की जो एक्सपोर्ट है वो 37% इंक्रीज हुई है, राइट। और आईटी की जो एक्सपोर्ट है वो कई सौ गुना बढ़ी है। एक बात। दूसरी बात यह है कि जो हमारी कॉटन की जो इस दफ़ा वो आई है प्रोडक्शन, वो ऑलमोस्ट डबल है। इसी तरह गंदम की, तो हर चीज़ की फिगर्स बेहतरीन है। लेकिन अगेन मैं वही वाली बात कहूँगा कि हमको इधर उधर हुकूमत की तरफ देखने के बजाय अपने आप पे अपनी देखना विल पे होगा, भी भरोसा अपनी करना विल होगा। चाहिए। क्योंकि आप जितनी मर्जी इनको इंसेंटिव दे दें, आप पिछले 20-25 साल से देख लें एक्सपोर्टर्स की कारकर्दगी बड़ी ख़राब है। इवन देन जो आपके ओवरसी पाकिस्तानी हैं, जो लेबर क्लास है, वो आज इनसे ऊपर चला गया है विदाउट एनी इंसेंटिव और रिबेट। मैं भी Remittances बिजनेसमैन भेजेंगे। हूँ, मैं भी इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, मैं कंस्ट्रक्शन का भी काम करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, टेक्सटाइल का भी। लेकिन अब वक्त आ गया है कि हमको अपना क़िबला दुरुस्त करना है, हमको सहारे तलाश नहीं करने। जो दीगर ममालिक हैं जो तरक्की कर रहे हैं, वहाँ के लोग, उन्होंने अपनी प्रोडक्ट्स का ब्रांड बनाया, क्वालिटी बनाई है। हमारा चावल है, उसमें कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस क्या है, जबकि उसके लेबल लगा के इंडिया अपना लेबल लगा के बेचता है। एक बात। और जैसे सईद भाई ब्रांड ने बनाने फरमाया, की जरूरत है हमें। जी ब्रांड क्वालिटी जो कमिटमेंट है वो पूरी करें। जैसे कि पिछले प्रोग्राम में आपकी बात हो रही थी, जो हमारे एक साहब बैठे थे एक्सपोर्टर, उन्होंने एडमिट किया कि हाँ जब हम बाहर जाते हैं तो वो कहते हैं आपने पहले कुछ दे दिया, खोला तो कुछ निकला। तो ये हमको क्वालिटी मेंटेन अब करने हमको की अपने इस्लाम से बाहर निकल के हमको एक ह्यूमन बीइंग बनना होगा इंटरनेशनल। दूसरा मेरे भाई सईद ने फरमाया कि हम जो है ना कुछ इंटरवीन नहीं कर सकते फॉर, बिल्कुल रेट को हम मैनेज नहीं कर सकते, मैनिपुलेट नहीं कर सकते। आईएमएफ की भी कंडीशन है कि आप फ्री फ्लोट छोड़ दें बिकॉज ऑफ आईएमएफ। लेकिन मार्केट ऑपरेशंस को ज़रूर कंट्रोल किया जाता है, चाहे वो फॉरेन एक्सचेंज हो, चाहे पीकेआर हो। आप अक्सर देखती हैं कि स्टेट बैंक ने इतने बिलियन रुपीस के टी बिल्स ऑक्शन कर दिए, जी, या इतना पैसा मार्केट से उठा लिया या सप्लाई कर दिया। तो वो स्टेट बैंक इस चीज़ को मैनेज करता है, प्लस माइनस चीज़ों को। और एक्सपोर्टर्स को अगर सपोर्ट ना करना हो तो वो फिर शायद डॉलर्स ना खरीदें इंटरबैंक के अंदर, तो तेज़ी से मार्केट नीचे आती है। आप देखिए मार्केट को तेज़ी से नीचे आना था, लेकिन उनको सपोर्ट करने के लिए आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि वो अपने जो उनकी रेमिटेंसेस हैं, अपनी पोजीशन है, वो स्क्वायर कर सकें ताकि उन्हें लॉस ना हो। फिर फॉरवर्ड कवर भी दिया जाता है, फॉरवर्ड बुकिंग भी दी जाती है इंपोर्टर को, इसीलिए कि वो मार्केट को देखते हुए, मार्केट की सेंटीमेंट्स को देखते हुए, इंटरनेशनल मार्केट को देखते हुए अपने आप को एज कर ले। तो ये मैं एक बात ज़रूरी समझता था उसकी वजाहत करना। और यही वजह है कि बहुत अरसे बाद ये जो आर्मी चीफ और उनकी टीम ने जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स लिए, बहुत अरसे बाद एक्सचेंज कंपनीज ने $1 बिलियन सरेंडर किया है, जबकि हम 500-700-400 मिलियन डॉलर के लिए जा रहे हैं। और इसमें देखिए ये भी एक्सपोर्ट ही है जो हम कर रहे हैं, हम इंपोर्ट करके अदर करेंसी डॉलर को एक्सपोर्ट करते हैं। तो हमारे पास तो कोई इंसेंटिव नहीं है, हम लेकिन फिर भी अपना ऐड ऑन तो कर ही रहे हैं, ऐड ऑन इकोनॉमी कर में रहे एक हैं, हिस्सा तो बना रहे तो हैं। मेरा कहना ये है, मैं किसी के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन जो हमारा माइंड है ना कि मुझे ये Mindset दे boost दें, करना मुझे पड़ेगा। वो दे दें, कर्ज दे दें, उधार दे दें, इससे हमें निकलना होगा। और जब तक हम नहीं निकलेंगे
अपने पैरों पे खड़े नहीं होंगे, कुछ जब भी तक नहीं इश्यूज बनेगा। होते रहेंगे। मैं मलिक साहब से ही पूछूंगी। मलिक साहब, अब आपने तो सुना होगा जफर साहब ने जो कहा, कंपेटिटिवनेस को बढ़ाने के लिए कुछ खुद ही कोशिशें करना पड़ेंगी। फोकस्ड ऑब्वियसली यस, गवर्नमेंट की पॉलिसीज बहुत मैटर करती हैं। मैं जफर भाई की बात से 100% एग्री करता हूँ। देखिए, दोनों जो टर्मिनोलॉजी हम जनरली इस्तेमाल करते हैं, कास्ट ऑफ डूइंग बिजनेस और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, लेकिन ये दोनों चीजें जो है ना, अगर हम बिल्कुल, ये कहना बड़ा आसान होता है कि हम गवर्नमेंट की तरफ ना देखें, लेकिन कुछ चीजें हैं जिसके लिए ईज ऑफ डूइंग जो है और कास्ट ऑफ डूइंग में आपकी कंसिस्टेंट पॉलिसीज का रोल है। आपके जो जितने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी, जी, क्या होगा, सबसे पहले आपसे वो एग्रीमेंट करवाते हैं ऑफ टेक का और आपकी यूटिलिटीज का। आपका जो नेक्स्ट बड़ा चैलेंज आ रहा है वो आपका इलेक्ट्रिसिटी का है, जब आपकी कंपेटिटिव प्राइस नहीं होती इंटरनेशनल। एग्जैक्टली। तो मलिक साहब सोल्यूशन देना इसका। ऑब्वियसली चैलेंजेस तो हैं और वी आर नॉट क्राइंग ओवर स्प्लिट मिल्क। अब जो हो गया पास्ट में सो हो गया। सोल्यूशन की अगर हम बात करें तो बिल्कुल जो इस वक्त गवर्नमेंट, मैं समझता हूँ जब से ये सारी चीजें हो के ये गवर्नमेंट डेवलप हुई है और इस वक्त जो गवर्नमेंट अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है, उनके आने के बाद जिस तरह आपका डॉलर डिस्पैरिटी को इन्होंने रोका है और एक इतमाद दिया है बिजनेसमैन को, एक्सपोर्टर को, और हमारे एक आम शहरी को जो इतमाद मिला है, इसको कंटिन्यू करने के लिए जो पॉलिसीज ये कर रहे हैं, और मैं समझता हूँ आगे इनको जो करने की जरूरत है, सोलर के ऊपर काम और खुसूसन जो इलेक्ट्रिसिटी की अवेलेबिलिटी है, इसके ऊपर एक लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म और मिड टर्म प्लानिंग की जरूरत है। अगर ये ना हुआ तो फिर आपकी इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होगी, आपकी एक्सपोर्ट कैसे होगी, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट कैसे होगा, आप किस तरह इन चीजों को कंसिस्टेंट लेके आगे चल सकेंगे। अगर आप सिर्फ जैसे जफर भाई कह रहे हैं कि हम कैसे सिर्फ और सिर्फ लोन के ऊपर सर्वाइव करेंगे सारी जिंदगी, और इस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो विजन है और जो प्राइम मिनिस्टर का विजन है, जो इस वक्त वो एक पेज पे पाकिस्तान का ये बहुत बड़ा डिलेमा रहा है कि जनरली एक पेज पे ना होने की वजह से इश्यूज आते हैं। लकीली एक पेज पे है, केयर टेकर गवर्नमेंट है, इस और प्रॉपर बड़े अनपॉपुलर डिसीजंस दिए। वेल, वेरी करेक्ट। वो की जा सकती हैं। अभी हमें ये करने की जरूरत है, अगर इंडस्ट्री को ग्रो करवाना है तो हमें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस देनी पड़ेगी, कास्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कंपेटिटिव करना पड़ेगा, लाइक बांग्लादेश और लाइक इंडिया। इंडिया फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के लिए 3000 करोड़ रुपए सब्सिडाइज करके चीजों को दे रहा है। अगर हम उन्हीं चीजों को मार्केट में लेके जाते हैं तो जब हम कंपेटिटिव नहीं रहेंगे, मेरे को क्लेम वो नहीं, कंप्लेन नहीं कर रहा, मेरे है हम अपने फ्यूचर भी इनको बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, वाजे कह रहे हैं, इस बात पे बिल्कुल अग्री है मैं। अरशद साहब, आपके जो जवाब आपने दिया है और इसके सवालों को ज़रूर जो है वो अपने एनालिस्ट के सामने रखूंगी। थैंक यू सो मच। आपने काफ़ी डिटेल फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के हवाले से, साथ साथ जो तमाम बिजनेस सिनेरियो चल रहे हैं उसके बारे में बताया। सईद साहब, अरशद साहब का कहना ये है कि जो हमारे पड़ोसी मुल्क हैं या जो डिफरेंट एक सोच रखने वाले मुल्क हैं, कि उन्होंने लॉन्ग टर्म विजन को सोचा और फिर उसके बाद इम्प्लीमेंट किया, एक ज़बरदस्त किस्म की सब्सिडी दी और वो मार्केट कैप्चर कर ली। ये क्या हमारे पाकिस्तान के लिए भी इस टाइप की चीज़ मुमकिन है? दूसरा ये कि जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, जो ये कह रहे हैं, इसमें बहुत बेनिफिट है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। कुछ हो ना हो, दवाइयाँ लोग खाते ही हैं और पूरी दुनिया में ही जो है वो ये चीज़ें होती हैं। तो इसके ऊपर प्लीज़ ज़रा बताइए। जी देखें, जो सूरत हाल है वो ये है कि फार्मास्यूटिकल का तो इसमें कोई शक नहीं है, एक इस्टेब्लिश इंडस्ट्री है पाकिस्तान में ये, और बड़ा इसमें चांस है फर्दर ग्रोथ का, और आगे ये जो पोटेंशियल नज़र आ रहा है मुझे, वो बड़ा अच्छा फ्यूचर इनका नज़र आ रहा है। और देखें, सबसे बड़ा मसला जो है ना, जो सवाल आपका था, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, दूसरे कर लेते तो हम क्यों नहीं कर सकते। तो मसला सिर्फ ये है कि हमारा अपना एक जो मिजाज है ना, वो ये है कि इन माय ओपिनियन, देखें मैं हर बात अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, जो डेमोक्रेसी हमारे यहाँ है ना जिस किस्म की, उसमें प्रॉब्लम ये है कि हम आधे से ज़्यादा वक्त और उठे और मनाने में ही और जो इश्यूज़ रेज होते हैं ना उनमें लग जाते हैं, और फोकस हमारा वो पॉलिटिक्स की तरफ ज़्यादा हो जाता है, और जो माशी मसाइल हैं उनको रिजॉल्व करने की तरफ हमारा मसला जो है फोकस वो कम होता है। आज ये 2-4-6 महीने में हमने जो इकोनॉमिकल कंडीशंस देखी, आप ही के प्रोग्रामों में जब यहाँ बैंक्रप्सी की बातें हो रही थी पाकिस्तान की, और आज हम अपनी इकोनॉमी की बेहतरी की बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं, अच्छी कुछ हमें नजर आ रही है। तो इस पीरियड में किसकी परफॉर्मेंस थी? जो एक केयर टेकर गवर्नमेंट आई है उसने परफॉर्म किया आके,
اس کا جو سب سے بڑا ہے کہ یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ جو بیٹھے ہیں وہ زیادہ اچھے ہیں اور جو کر کے گئے وہ زیادہ اچھے نہیں ہیں، ایسا نہیں ہے. ان کے پاس جو ایک مسائل کا انبار ہماری ڈیموکریسی کے حوالے سے ہوتا ہے نا، ان کے اوپر وہ نہیں تھا. وہ ذرا ریلیکس تھے، ایزی تھے، اور انہوں نے ایسے مشکل اسٹیپس بھی لیے جو شاید ایک پولیٹیکل یا ڈیموکریٹیکل گورنمنٹ کے لیے وہ اسٹیپس لینا بڑا مشکل ہوتا ہے، اس کو جواب دہی اور عوام میں جا کے جواب دینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو ان کا یہ اپنا چیزیں ووٹ بینک ہوتا ہے، ان کی اپنی باؤنڈریز وہ ہوتی ہیں. مسائل ہیں نا، ہمیں ان چیزوں کو بھی سامنے رکھ کے سوچنا پڑے گا. میں نے بار بار آپ کے پروگرام میں کہا، اب تو تقریباً ہر بار یہ آتا ہے کہ ہمیں اگر پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے تو جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں سب سے پہلے ہمیں یقین کرنا ہے کہ سب پیٹریوٹک ہیں اور نظریہ پاکستان پر یقین رکھتی ہیں اور پاکستان پر ایمان رکھتی ہیں اپنا. جب پاکستان پر ایمان رکھتی ہیں، پاکستان پر یقین رکھتی ہیں، تو کسی ایک نقطے پر وہ بیٹھ کے وہ چارٹر آف اکانومی کیوں نہیں کر سکتے بیٹھ کے کہ بھئی ایک تسلسل ہو، ایک تو مجھے بھی ایک اطمینان ہو گیا کہ گورنمنٹ آئے یا جائے میرے معاشی معاملات جو ہے نا ان میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی. ایسی کوئی پالیسی میں کوئی بزنسز چلیں گے، بزنس امپلائمنٹ چلیں جنریٹ گے، ہوگی. آپ اس سے بہتر کرنے کی کوشش کریں. اس چیز کو جو ہو گئی اسے روکنے کی اور اسے ختم کرنے کی کوشش نہ کریں. ایک تسلسل آپ آپ کو دیں. نہیں لگتا سر جب یہ ایس آئی ایف سی کا قیام ہوا ہے تو اس کی وجہ سے ایک بزنس کمیونٹی میں کانفیڈنس آ گیا، اس کے Confidence بعد ضرور ہے. ایک تھوڑا سا لگتا ہے کہ اب ہاں یہ کوئی چیز ہے جس کی وجہ سے اب کافی چیزیں بہتر ہوئی ہیں، انویسٹمنٹ آ رہی ہے، لون نہیں آ رہا، لون پہ لون نہیں لیا جا رہا، اس کو رول اوور نہیں کیا جا رہا، مطلب بڑے مسائل تھے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ چیزیں بہتر ہوئی ہیں؟ بالکل نہیں، میں تو آپ سے خود اعتراف کر رہا ہوں اس چیز کا کہ جب سے کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے اور اس نے جو معاملات کو لک آفٹر کیا، اور پھر ظفر نے ابھی جیسے کہا کہ بھی فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان کہ آپ کی آرم فورسز نے اکنامیکل افیئرز میں انٹرفیئرنس کی، اور اس کے بعد ان کے معاملات کی وجہ سے، ان کی انٹرفیئرنس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ بہت ساری ایسی چیزیں اسمگلنگ کے اس کے اوپر معاملات کافی حد تک کنٹرول ہوئے. افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے جو ایشوز تھے ان پر کافی حد تک کنٹرول ہوا. گرے چینلز جو آپ کے تھے فارن ایکسچینج ریمیٹنسز کے، ان پر بہت حد تک کنٹرول ہوا. تو وہ دروازے آپ نے بند کیے نا، تو اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ریپڈلی آپ کے چینجز آنی شروع ہوئی ہیں. اور ابھی بھی اس میں مزید گنجائش ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنی انتہا کو پہنچ گئے، اس میں ابھی بھی مزید گنجائش ہے. ہم اور زیادہ اس کو بہتر کر سکتے ہیں. ہم اچھا اگر نہیں کر رہے تو کم سے کم برا کو تو روک لیں نا. اگر ہم سے اچھا نہیں ہو رہا اس وقت تو جو چیز بری ہو رہی تھی اس کو ہم روکنے کی کوشش کریں تو بھی آپ کا گراف جو ہے وہ اوپر چلا جائے گا یقیناً، ان مائی اوپینین. رائٹ. ظفر صاحب بڑا ہی ایک ایکسائٹمنٹ بھی دیکھی جاتی ہے کہ ایموشنل کامنٹس بھی آ جاتے ہیں، اگریشن بھی پایا جاتا ہے، لیکن ایک اینڈ رزلٹ یا ایک کیومولیٹو سوچ یہ ہے کہ پاکستان کی ترقی ہو، پاکستان کسی نہ کسی طریقے سے گروتھ کی طرف آئے، ایکسپورٹس بڑھیں، امپورٹ کم ہو جائیں یا سبسٹیٹیوٹ ہو جائیں. اتنی بڑی آبادی کے لیے اگر امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہو جائے تو کتنا آپ کو بہتر لگتا ہے کہ پاکستان کے لیے، اور خاص کر یہ جو پاپولیشن ہے اس کو فیڈ کرنا بھی ایک چیلنج ہے. دیکھیے جناب، بات یہ ہے کہ پاکستان کے جو فائنینشیل کریڈینشلز ہیں میں نے ہمیشہ کہا ہے بہترین ہے. صرف مس مینجمنٹ تھی، رائٹ. ٹھیک ہے، اب مینجمنٹ ٹھیک ہو رہی ہے. اور ایک طرف تھوڑا سا خدشہ یہ ہے کہ آنے والی حکومت کہیں کمپرومائز نہ کر لے پولیٹیکلی، جیسے وہ کرتے رہے ہیں پہلے. کہ جیسے سعید بھائی نے فرمایا کہ جی ووٹ بینک ہے، آپ نے کہا کہ اس کے اوپر بات یہ، اب جب تک ہم سب سے پہلے یہ نہیں سوچیں گے تمام لوگ، تمام سیاسی پارٹیاں، علاقائی، مذہبی، لسانی، کہ جی آور ڈی این اے از پاکستان، پھر اگر اس کے اوپر چلیں گے، ایک لائن ڈرا نہیں کریں گے کہ ہم کو اس چیز پہ کمپرومائز نہیں کرنا پاکستان ملک کے اوپر، اس کے بعد عوام، پھر ہم ہیں. تو اگر سیاسی پارٹیاں اس چیز پہ جس کا خوف ہے لوگوں کو، کاروباری لوگوں کو بھی فیئر ہے، بلکہ یہاں تک بات ہو رہی ہے تو کہتے ہیں الیکشن ہی نہ ہو، یہی سیٹ اپ چلتا رہے. لوگ یہ بھی اس بات پہ خوش ہیں. تو اگر انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا تو آپ دیکھیں گی کہ پاکستان کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا، کیونکہ جس ڈائریکشن پہ ڈال دیا گیا پاکستان کو بہتری کی طرف، ہر چیز بہتر ہو رہی ہے. جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ سیٹ اپ ہے، دے آر رائٹ مین فار دی رائٹ جاب. اگر ہم فارمولا دیکھیں تو یہاں فٹ رائٹ ہوتا ہوا ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژن ہو رہا ہے اس وقت، ٹائملی ڈیسیژن. ٹائملی. جیسا آپ نے فرمایا کہ اب لونز نہیں آ رہے، انویسٹمنٹ آ رہی ہے اور لون واپس پرائیویٹائزیشن. کرنا پڑتے ہیں سر، بڑے ایشوز ہو جاتے ہیں، آپ کا ایک چنک نکل جاتا ہے آپ کے ریزروز میں سے جو بڑا ایک ہارمفل ہوتا ہے پھر ہمارے آپ لیے. دیکھیے پرائیویٹائزیشن، ایک وقت تھا بینکس تھے جن کو اس وقت شور مچا کے ہم نے تھرو اوے پرائز پہ بیچ دیا. آج وہی بینکس کئی 100 بلین آپ کو ٹیکس دیتے ہیں، جو جن کو ہم پہلے فیڈ کرتے تھے. اسی طرح سٹیل مل ہے، پی آئی اے ہے، یا جو آپ کے
इस तरह के इदारे हैं। SOEs एक अलमिया ये है कि जब पार्टी, जो भी पार्टी हो, जब हुकूमत में होती है तो वो कहती है हमको प्रायोरिटाइज करना है, और जब वो अपोजिशन में होती है तो कहते हैं चलें प्रायोरिटाइज ये नेक काम भी अगर इंटरिम सेटअप में हो जाता है तो ये फिर हो उसके जाता है। बाद अब जैसे आज एक ऑर्डिनेंस पास हुआ है जी कि जो प्राइवेटाइजेशन कमीशन जो चीज़ बेचेगा उसके लिए अपीलेट ट्रिब्यूनल बना दिया गया है, वो कोर्ट कचहरी से बच जाएगा और फिर उसकी अपील डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट है। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है आज। तो ये चीज़ें चल रही हैं, आने वाले इन्वेस्टर को सेफ हो जाएगा। वो जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बात की जा रही थी, दिस इज इट एक्चुअली। यस, एक्चुअली उसका जो है ना स्टार्ट, देखिए अब चीज़ें एग्जीक्यूट हो रही हैं, बातें नहीं हो रही। आप उसको देखें, वो प्रैक्टिकल आ रहा है सामने। अब जैसे हम लोग बात कर रहे थे जी MOU साइन हो रहे हैं, नो, आप देखिए आपका पिछले हफ्ते Reality आपका पे। PSO का 40% शेयर बिक गया, इन्वेस्टमेंट आ गई। फिर आपकी जो एग्रीकल्चर की बात हो रही है 18-20 लाख एकड़, उसके ऊपर काम फील्ड में उसके ऊपर शुरू हो गया, उसकी फसल आना शुरू हो गई है कॉरपोरेट फार्मिंग की। यानी कि ये भी फैक्ट्स है ना, ग्राउंड रियलिटी है। फिर जैसे एक्सपोर्ट की बात है, आज से 20 साल पहले हम और दीगर खत्ते के ममालिक साथ साथ थे। अब वियतनाम है हमारे साथ जो हमसे नीचे था एक्सपोर्ट में, आज वहाँ 200-250-300 बिलियन डॉलर पर उनकी एक्सपोर्ट चली गई है और वहाँ पैदा कुछ भी नहीं होता। अब कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कहाँ गई वहाँ, वो तो हर चीज़ Right. इंपोर्ट कर रहे हैं। सर बांग्लादेश बहुत को आप देखें। ज़बरदस्त कमेंट्स हैं और बहुत अच्छा एनालिसिस है जो कि सुनने में यकीनन हम बहुत चाहते हैं कि हमें डिटेल आंसर मिलते रहें, बट वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच जफ़र पराचा साहब ने ज्वाइन किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सईद शफीक साहब जो आप यहाँ तशरीफ़ लाए, आज के दिन हमने हमें ज्वाइन किया। आज हमने डिटेल डिस्कशन की बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से, साथ साथ जो पाकिस्तान की ग्रोथ है, सक्सेस है, इसको कैसे यकीनन एक्सप्लोर करना ज़रूरी है और कैसे ढूंढा जाए, आज हमने इस पर भी डिस्कस किया। दैट्स इट। इसी नोट पर प्रोग्राम को वाइंड अप करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।